होता है या जो कोई भी एथिज्म की तरफ आता है, तो वो अपना मीन्स के माइंड यूज करके और एक, क्योंकि अकल तो इंसान की है ना, प्रोसेसिंग तो बंद नहीं की जा सकती, तो प्रोसेसिंग के बाद इंसान आता है एथिज्म की तरफ। जब वो ये सोचने लग जाता है कि अल्लाह है तो कहाँ है, उसके होने का प्रूफ होना चाहिए, या फिर वो नहीं है। देखिए, दुनिया में जितने भी मजहब हैं वो सब किसी ना किसी खुदा को मान रहे हैं, मुख्तलिफ खुदा बनाए हुए। एक एथियस्ट है जो ये कह देता है कि कोई गॉड नहीं है। मीन्स कि अगर किसी भी आम इंसान को मुझे ये समझाना पड़ेगा कि अल्लाह जो है ना वो गॉड है, तो उसको पहले मुझे मतलब उसके साथ मुझे ये डिबेट भी करनी पड़ेगी कि दुनिया में बाकी और कोई खुदा नहीं है। लेकिन जो एथिस्ट होता है ना, वो जो हमारा कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, उसका फर्स्ट हाफ तो मान रहा है, मीन्स कि वो मानता है कि कोई खुदा नहीं है। लेकिन नेक्स्ट जो हाफ है कि इल्लल्लाह, उसके ऊपर हमें मीन्स के काम करना पड़ता है, या उसके लिए मैं रिप्लाई करूंगी। तो क्वेश्चंस मेरे पास जो आएंगे उनको इंशाल्लाह ताला मेरी जितनी कोशिश होगी मैं मस्ट उनको जो है वो सेटिस्फाई करने की कोशिश करूंगी। बाकी हिदायत अल्लाह ताला के हाथ में है। तो मुझसे जो सवाल किया गया था वो था किसी मेल का कुरान के बारे में, कि कुरान में जो है ना ये चीज ठीक नहीं बयान की गई और इसमें मिस्टेक है। दरअसल कुरान के अंदर कहीं पर कोई मिस्टेक नहीं, मिस्टेक इंसानों के समझने में है, इंसानों के बयान करने में मिस्टेक है। उसमें मिस्टेक हो भी सकती है। देखिए, आप जिस चीज को आकर मुझसे बयान कर रहे हैं वो कुरान का तर्जुमा है ना, तो तर्जुमा किसने किया है? इंसानों ने। लेकिन आप जब कुरान की असल रूह की तरफ जाएंगे, या जैसे अरबिक है, ठीक है, हमारा मोस्टली इशू ये है कि हम अरबिक जानते ही नहीं, हम अरबिक सीखने की कोशिश भी नहीं करते। तो जब हमें अरबिक आती ही नहीं है तो हम कैसे डिफाइन करेंगे कि कौन से वर्ड का क्या मीनिंग बन रहा है, प्रॉपर क्या मीनिंग है। अब आपने जो सूरह बकरा की आयत है 189, उसके शुरू का एक हिस्सा है जिसमें ये कहा गया है कि वो पूछते हैं आपसे अहिल्ला। अब यहाँ पर मैं तर्जुमा नहीं करूंगी, मैं पहले लफ्ज आपको बताती हूँ कि लफ्ज अहिल्ला यूज हुआ है, और आप कह दीजिए कि ये वक्त का पैमाना है, यानी वक्त के बारे में बताता है, और हज के लिए। अब लफ्ज अहिल्ला जो है वो हिलाल की जमा है, हिलाल कहते हैं चांद को, और उसके अलावा अरबिक में हिलाल लफ्ज महीने के लिए भी यूज होता है, यानी हम महीने को भी हिलाल कह सकते हैं। अब आप देखें, ये तो एक लफ्ज है, अरबिक लैंग्वेज बहुत डीप लैंग्वेज है, तो उसके आगे मीनिंग्स हैं। जैसे कि मैं कुरान की और भी कुछ आयतों की में कुछ अल्फाज को आगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको बताऊंगी कि एक वर्ड के बहुत सारे मीनिंग्स हैं। तो यहाँ पर लफ्ज जो अहिल्ला यूज हुआ है, इसका मायने महीना। अब पहली चीज तो मैं बता दी चलूँ, अगर हम इसको चांद के मायने से करते हैं कि चांद, तो सवाल के अकॉर्डिंग आपने ये कहा कि भाई चांद जो है अल्लाह ताला ने मतलब इतना रफ सा आंसर क्यों दिया, नाउजुबिल्लाह, हालांकि वो रफ नहीं है, कि ये जो वक्त के पैमाना है
حالانکہ ہندوؤں کو بھی پتا ہے کہ یہ وقت کا پیمانہ ہے۔ دراصل یہاں پر مطلب مختلف علماء نے مختلف تفسیر کی ہے، مختلف ترجمہ کیا ہے، اور آپ نے بھی کسی کا مجھے حوالہ دیا تھا، لیکن میں ابھی آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ مولانا امین احسن اصلاحی ہیں، انہوں نے جو ترجمہ کیا ہے وہ میرے نزدیک سب سے زیادہ سالڈ ہے، اس میں وزن ہے اور اس کا جواب میں دے سکتی ہوں۔ وہ یہ چیز ہے کہ اہلا ہلال کی جمع ہے، ہلال مفرد ہے اور یہاں پر لفظ جمع استعمال ہوا ہے، اس کا مطلب کہ پھر ایک چاند تو نہ ہوا نا، کئی سارے چاند ہو گئے۔ اب کئی چاند تو نہیں ہوتے، چاند تو ایک ہی ہوتا ہے۔ تو اس میں مختلف رائے ہیں، مطلب ایک یہ رائے ہے کہ جو چاند گھٹتا بڑھتا ہے تو اس کی جو مختلف گھٹنے بڑھنے کی حیتیں ہیں ان کو جمع کر کے اہلا بول دیا گیا، یا پھر جو ہر مہینے نیا چاند آتا ہے اس کی وجہ سے اہلا بول دیا گیا ہو، کہ مطلب ہر مہینے ایک نیا چاند آتا ہے تو سارے چاند کو ملا کر جمع لفظ استعمال کیا، لیکن یہ پراپر جو ہے وہ عقل ایکسیپٹ نہیں کرتی اس کو۔ تو یہاں پر معنی اہلا جو کہ میں نے آپ کو بتایا مولانا امین احسن نے جو لیا ہے وہ لیا ہے مہینے سے معنی۔ اب یہاں پر بات چل رہی تھی، آپ قرآن کو کھولیے اور آپ آیت کا کانٹیکسٹ چیک کریں گے تو یہاں پر بات چل رہی ہے قتال کی، حج کی۔ تو کچھ مہینے مقرر تھے عرب میں جنہیں مقدس مہینے کہا جاتا تھا، اور ان مقدس مہینوں میں جنگ کرنے کی اجازت نہیں تھی اور کوئی جنگ کرتا بھی نہیں تھا تاکہ مہینوں کی بے حرمتی نہ ہو۔ اب ان مہینوں کی یہاں پر سوال کیا گیا ہے، جیسے کہ میں بتا رہی ہوں مولانا امین احسن اصلاحی کے ترجمے کے مطابق، کہ وہ پوچھتے ہیں مقدس مہینوں کے بارے میں۔ وہ یہ پوچھ رہے تھے کہ اگر ان مہینوں میں ہم جنگ کریں گے، کیونکہ آگے آپ دیکھیں گے قتال کا حکم آ رہا ہے، تو اگر ہم جنگ کریں گے تو کیا ان مہینوں کا تقدس پامال نہیں ہوگا؟ یہ پاک مہینے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ چیز کلیئر کر دی کہ مہینوں کا اسلام میں کوئی ایسا کانسیپٹ نہیں ہے کہ یہ مہینہ پاک ہے اور دوسرا ناپاک ہے، یا اس مہینے میں جنگ کر سکتے ہو یا اس میں نہیں کر سکتے ہو۔ مہینہ یا جو چاند کی روٹیشن ہے، اس کا گھٹنا بڑھنا ہے، وہ صرف آپ کو وقت بتانے کے لیے، آپ کے وقت کے تعین کے لیے ہے، آپ کو مہینے کے شروع کا پتہ چل سکے، بیچ کا پتہ چل